अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 84 न्यूज़। मैं हूं डॉक्टर सुहेल अहमद। न्यूज़ अपडेट से आपको आगाह करते चलें। इस्लामाबाद के हल्का NH54 UC 48 डोक मुगल तरनोल में तरक्याती कामों का आगाज हो गया है। 35 साल से इलाके की पसमानगी को मौजूदा हुकूमत ने दूर कर दिया। शहरियों के अंदर खुशी की लहर दौड़ गई। इस हवाले से मजीद तफसील जानते हैं हमारे साथ मौजूद हमारे नुमाइंदे हाफिज शेर अफजल से। जी हाफिज शेर अफजल, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं इस्लामाबाद के हल्का NH54 UC 48 टोक मुगला तरनौल के अंदर। जो यहाँ के जो बासी हैं तकरीबन 35 साल के अरसे से यहाँ पर रहायश पजीर थे और इस इलाके की पासमानगी को कई हुकूमतें दूर न कर सकी। बिल आखिर मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA असद उमर साहब ने इस हल्के के लोगों के साथ जो वादे किए थे इंतखाबात के दिनों के अंदर, बिल आखिर उन वादों की तकमील का आगाज तरक्याती कामों की सूरत में कर दिया गया है। इसी हवाले से बात करेंगे। इस हल्के के बासी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि वो ये तरक्याती कामों के हवाले से जो मौजूदा हुकूमत के जो नुमाइंदे हैं मलिक इम्तियाज साहब और खालिद महमूद बाकर साहब और इसी तरह सरदार नुमान इकबाल साहब जो बाकी इस पार्टी से वाबस्तगी रखते हैं कारकुनान, उनके हवाले से ये क्या कहेंगे? जी बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं इस वक्त तरनौल गौसिया मोहल्ला से आपसे मुखातब हूँ। तो मैं बेहद मशकूर हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और असद उमर साहब का, मलिक इम्तियाज साहब का और उनकी जितनी भी टीम है, खालिद बाकी साहब, उनका हम बेहद मशकूर हैं कि उन्होंने ये हमारी गलियाँ पुख्ता करवाई और तमाम तरक्याती काम करवा रहे हैं। हम इस पे उनका शुक्रिया अदा कर रहे हैं। अच्छा हाजी साहब, ये बताएं कि इससे पहले भी हुकूमतें आती रहीं और उन्होंने भी आपके हल्के को क्यों बियारो मददगार छोड़ा? बस जी, ये इसी तरह पहले असद उमर साहब भी पहले आए थे यहाँ, लेकिन उन्होंने पहले तो कुछ नहीं किया था, लेकिन इस वक्त उन्होंने यहाँ काफ़ी हमारे काम किए हैं, हमारी गलियाँ पुख्ता करवाई हैं, बिजली का काम, गैस का काम करवाया है और काफ़ी तरक्याती काम करवाए, तो हम उनके बेहद मशकूर हैं। नाजरीन, इसी हवाले से इस इलाके के और भी हमारे साथ शहरी मौजूद हैं, उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे, उनका इस हवाले से क्या कहना है। ये बताएं जी मौलवी साहब, आप यहाँ के मस्जिद इमाम भी हैं इस मस्जिद के, और ये बताएं कि इस इलाके के जो तरक्याती काम हो रहे हैं इसके हवाले से आप कितने मुतमईन दिखाई दे रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह, मैं बिलखुसूस अपने तमाम नमाजियों के साथ और तमाम शहरियों के साथ मस्जिद के पास में मौजूद हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जलसे से पहले काफ़ी सारे काम थे जो नहीं हुए, अल्हम्दुलिल्लाह पुख्ता सड़कें की और बिलखुसूस मैं सरदार नुमान साहब और इनके जुमला जो इंतज़ामिया हैं और तरीके पाकिस्तान इंसाफ का भी बहुत मशहूर हूँ कि इन्होंने हमारी मस्जिद का ख्याल रखते हुए चारों तरफ से मुकम्मल गलियाँ पुख्ता की हैं। अल्लाह ताला इनको जो है उसकी जज़ाए खैर अता फरमाए। और मेरे साथ ये सारे इस महल्ले के नमाजी मौजूद हैं, ये भी इस चीज़ के जो है वो गवाही भी देते हैं और इस चीज़ के शाहिद भी हैं, और मेरे साथ ये भी इनके मशहूर हैं। इसी हवाले से हम बात करेंगे कि और बुजुर्ग भी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे भी जानेंगे। हाजी साहब, ये बताएं कि इससे कबल जो है आपको किन किन मुश्किलात का सामना था? गलियाँ पुख्ता नहीं थी, बारिशें होती थी और यह सेवरेज का निज़ाम दरम बरम था, तो आप नमाज के लिए भी मस्जिद की तरफ आपका आना होता, इसी तरह नमाजी जनाजा भी होते, तो उनमें आपको काफ़ी मुश्किलात उठाना पड़ी होंगी। तो अब जो आपकी गलियाँ पुख्ती हो, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह अभी जो काम हुए तकरीबन ये बेहतर हुए, इससे पहले तो काम नहीं हुए थे। हमारा इन लोगों को मुबारकबाद, जो भी तहरीक इंसाफ वाले हैं, असद उमर साहब हो गए, इम्तियाज साहब हो गए, बाकी जितने भी जुमला टीम है, काम अच्छे हुए। गलियों का आना जाना, लोगों का बीमार गाड़ियों का, अस्पताल के मामलात, इसके लिए ये जो है ना बेहतर हो गया है, तो इसके ये मुस्तहिक है मुबारकबाद के। पहले से नाजरीन हम बात करेंगे कि और भी हमारे साथ नौजवान मौजूद हैं इस हल्का NH54 UC 48 के अंदर रहायश पजीर हैं। आप ये बताएं कि आप इस हल्के के अंदर जो है रहते हैं UC 48 के अंदर, तो इससे कबल जो है कई हुकूमतें आई, उन्होंने इस आपकी UC 48 की तरफ तवज्जो नहीं दी और मौजूदा हुकूमत ने आपकी गलियाँ की पुख्तगी का आगाज़ कर दिया, तो इस हवाले से आपका क्या कहना है? जी बिल्कुल ऐसा ही है कि पिछली जो हुकूमतें आई हैं उनका बिल्कुल इस तरफ कोई रुझान ही नहीं था, तो बेहतर किया है। पहले भी असद उमर साहब आए लेकिन पहले कोई इस तरफ गया ही नहीं है, तो अब जो हम इनके मशहूर हैं कि इन्होंने गलियां पक्की की हैं और ये लोगों के लिए सहूलत फराहम की है,
کیونکہ اس سے پہلے تو جتنی بھی حکومتیں آئی ہیں کسی نے کوئی اس طرح کا کام نہیں کیا. کیا ہو سکتا ہے کہ اس سے جو پہلے حکومتیں آئیں ان کو آپ نے یہاں اپنے حلقے کے اندر کامیابی نہ دلوائی ہو, اس وجہ سے آپ کے حلقے کے اندر ترقیاتی کام نہیں ہو سکے؟ جی نہیں, ایسی بات کوئی نہیں ہے, کیونکہ پہلے اس سے جو حکومت تھی وہ نواز شریف کی تھی, لیکن اس حکومت میں کوئی کام ایسا نہیں کیا گیا. انہوں نے آپ کے حلقے کے اندر کامیابی بھی حاصل کی تھی, آپ نے انہیں ووٹ بھی دیا تھا. جی بالکل, ووٹ بھی انہیں دیے تھے. زیادہ تر یہاں پہ جو سپورٹرز ہیں نون لیگ کے, لیکن ان کی طرف سے کوئی اس طرح کا قدم نہیں اٹھایا گیا. اور اب پٹیائی والوں نے یہ کیا ہے کہ سڑکیں فراہم کی ہیں لوگوں کو, کیونکہ اکثر ہوتا تھا یہ کہ بارش کی وجہ سے نمازیوں کو پریشانی ہوتی تھی, پانی کا کوئی نظام نہیں تھا سیوریج کا, تو وہ بھی انہوں نے اچھا کیا ہے, انشاءاللہ بہتر ہوگا. اس سے قبل جو ہے بارش ہوتی تھی تو سیوریج کا نظام نہ ہونے کی وجہ سے پانی گھروں میں بھی داخل ہو سکتا. جی پانی گھروں میں بھی داخل ہوتا تھا, اس کے علاوہ جو ہے سڑکوں پہ پانی کی جو ہے مقدار زیادہ ہو جاتی تھی, جس کی وجہ سے گزرنے والے جتنے افراد ہیں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا. تو اب کیا کہیں گے, اس موجودہ حکومت جو ہے انہوں نے ترقیاتی کاموں کا آغاز کیا ہے, یہ کیسا ان کا جو سڑکیں پختگی ہو رہی ہے, کتنی اس حوالے سے آپ مطمئن دکھائی دے رہے ہیں؟ جی جو موجودہ حکومت ہے کام کروا رہی ہے, جی بہتر ہے. انشاءاللہ آگے ان کے ووٹ بھی بنیں گے, کیونکہ الیکشن بھی ابھی نزدیک آنے والے ہیں, تو یہ بہتر کر رہے ہیں کہ لوگوں کے لیے یہ سہولت فراہم کر رہے ہیں کہ ان کو راستہ دیا جائے. سب سے بڑی چیز ہوتی ہے راستہ. اگر آپ کے پاس راستہ نہیں ہے تو آپ کہیں بھی ہوں, شہر میں ہوں یا علاقے کسی دیہات میں, آپ وہاں کے جو جتنے بھی ہیں بڑے ادارے ہیں, اب اسکول وغیرہ, مسجد ہو گئی, یہ سب جو ہے اس راستے کی وجہ سے. اگر راستہ اچھا نہیں ہوگا تو نمازیوں کو جانے میں پریشانی ہوگی, اسکول کے بچوں کو پریشانی ہوتی ہے صبح, کیونکہ پانی کا کوئی نظام نہیں تھا نا یہاں پہ سیوریج کا. اسی حوالے سے بات کریں گے جو اس ترقیاتی کاموں کی نگرانی کر رہے سردار نعمان اقبال بھی ہمارے ساتھ موجود ہے, ان سے بھی بات کرنے کی کوشش کریں گے. سردار نعمان اقبال صاحب, آپ اس ترقیاتی کاموں کی جو ہے نگرانی کر رہے ہیں, اسی حوالے سے آپ سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ آپ کہاں تک کام کا آغاز ہوا اور کتنے دن ہو چکے ہیں اور کب تک جو ہے یہ کام جو ہے اختتام پذیر ہوگا؟ جی الحمدللہ یہ جو کام جو ہے تقریباً 2-2.5 مہینے سے جو ہے نا ترقی کی طرف گامزن ہے. تو الحمدللہ یہاں جیسے مختلف ہمارے ساتھیوں نے باتیں کی ہیں کہ یہاں بہت عرصہ 30-35 سال سے بہت بری حالت تھی, پاسماندگی کی ایک انتہا تھی. یہاں چکڑ نکاسی کی پرابلم, گندگی جو ہے نا وہ جگہ جگہ تھی, تو اس کی وجہ سے لوگوں کو بہت زیادہ مشکلات اور پرابلم تھی. اب الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہاں فرسٹ ٹائم جو ہے نا یہ جتنے عرصے سے لوگ آباد ہیں, یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ حکومت کے جو پیسے ہیں یہاں فرسٹ ٹائم لگ رہے ہیں. اس سے پہلے جو یہاں کوئی ترقیاتی کام یا کسی قسم کا ایسا کام نہیں ہوا. اب الحمدللہ جو سکول ہیں یا مساجد ہیں, جیسے اس کے علاوہ ایک بہت بڑی جب کوئی بارش ہو جاتی تھی اس میں جو سب سے بڑی پرابلم ہوتی تھی, یا کوئی جنازہ ہو جائے یا کوئی بیمار ہو جائے, تو یہاں سے ہاسپٹل تک پہنچانے کے لیے اس چکڑ میں اکثر گاڑیاں پھنس جاتی تھی اور بڑی مشکلات سے وہ اپنی منزل تک پہنچتے تھے. سردار نعمان صاحب, اس سے قبل حکومتیں آئیں, کیا انہوں نے آپ کے حلقے کے اندر کامیابی نہیں حاصل کی؟ وہ وجوہات تھی آپ کے حلقے کے اندر وہ ترقیاتی کام نہیں کروا سکی یا کوئی اور وجوہات تھی؟ نہیں الحمدللہ تقریباً یہاں اگر آپ ایک عرصہ 30-35 سال کا وہ تذکرہ ہے تو اس میں تقریباً ہر 5 سال کے بعد الیکشن ہوتا ہے, تو اس حساب سے اگر آپ دیکھیں تو کم از کم جو ہے نا وہ یہاں 5-6 مختلف MLA جو ہے یہاں سے وہ جیت کے گئے ہیں. لیکن جو سب سے جو بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے درگزر کیا, اس کو توجہ نہیں دی. توجہ نہ دینے کی وجہ سے جو ہے یہ اتنے معاملات جو ہے نا بنے گئے. ابھی الحمدللہ جو اسد عمر صاحب ہیں, ملک امتیاز صاحب ہیں, خالد محمود عوان صاحب ہیں, انہوں نے اس کی ایک ذاتی دلچسپی کے بعد جو ہے یہ جو کام ہے اس کا جو کافی سارا انہوں نے ہمیں فنڈ دیا, اور یہ الحمدللہ ابھی 12-13 ہزار جو ہے نا فٹ اس کی لمبائی اور 1.25 لاکھ کے قریب جو ہے نا اسکوائر فٹ جو ہے نا وہ کام ہو چکا ہے. ابھی کچھ تھوڑے بہت یہاں ترکاباد میں اور دائیں بائیں جو پہلے جو کام تھے وہ الحمدللہ 90% آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ کلیئر ہو چکے ہیں. الحمدللہ بہترین قسم کا جو کام ہے, اس میں جو سیوریج کی بہت بڑی پرابلم تھی, گلی پختگی کی جو تھی, اس کے علاوہ کچھ گیس کے تھے, مختلف جو اس میں ایشو تھے. اس کے علاوہ جو پانی کا ایک بہت بڑا یہاں ایشو تھا, اس کے لیے بھی انہوں نے
यकीन दहानी कराई है कि अगले महीने डेढ़ तक जो है ना वो ट्यूबवेल का काम जो है ना वो शुरू कराएंगे। और आगे भी हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह कि जो हमारे दाएं मोटर का वार्ड है और मदीना टाउन है, मुख्तलिफ जो महल हैं, उसके लिए भी यकीन दहानी उन्होंने करवाई हुई है और इसके लिए बेहद जो है ना मशकूर है। अच्छा नुमान साहब, ये जो तरक्याती कामों सड़कों का आगाज़ हुआ है, कितने दिनों के बाद ये इख्तिताम पजीर तक पहुँचेगा? ये पहले जो है ना तकरीबन 2-3 महीने से जो है ना ये काम चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी ये जो पहला टेनोर है इसका, ये तकरीबन अगले जो है ना हफ्ते 10 दिन में इंशाल्लाह ये कंप्लीट हो जाएगा इंशाल्लाह। नाजरीन, आपने हल्का ने 54 यूसी 48 ढोक मुगला तरनौल के वासियों की आपने बातें सुनी। तकरीबन 35 साल से अरसे से यहाँ पे रहायश पजीर थे, लेकिन कई हुकूमतें आती रहीं, यहाँ से कामयाबी हासिल करती रहीं, लेकिन उसके बावजूद इस इलाके की पासमानगी को दूर नहीं कर सके। बिल आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA असद उमर साहब ने और इसी तरह उनके जो कारकुनान हैं या इस हल्के के जो जिम्मेदारान हैं, उन्होंने इस हल्के की पासमानगी को बिल आखिर दूर कर दिया और तरक्याती कामों का आगाज़ किया, जिसमें मलिक इम्तियाज़ साहब सरफरिस्त हैं और इसी तरह खालिद महमूद अवान साहब और इसी तरह जो तरक्याती कामों की निगरानी कर रहे हैं वो सरदार नौमान इकबाल थे। जी बहुत शुक्रिया हाफिज शेर अफजल तफसीलात से आगाह करने के लिए। नाज़रीन, 84 न्यूज से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 84 न्यूज।